नाज बलोच साहिबा जी। नहीं आप अपनी करें। नहीं बस आपने इतनी कर ली थी। अच्छा मैंने कहा लोग हैं नहीं। हाँ नहीं कोई है। शुक्रिया डिप्टी स्पीकर साहब। स्पीकर साहब बजट बहुत एक जो है अहम बजट का इजलास होता है। सेशन यकीनी तौर पे बहुत अहम होता है और होना तो ये चाहिए कि बजट का जब इजलास हो तो उसमें कम से कम कोई ना कोई मिनिस्टर तो मौजूद हो। तो ये बड़ी मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि इस वक्त यहाँ पे कोई मिनिस्टर मौजूद नहीं है। एक तो ये बात मैंने आपकी अटेंशन लानी थी इस बात की तरफ। दूसरी बात ये पूरी कौम की नज़रें जो है वो बजट के ऊपर होती हैं और ये हम सब अच्छी तरह जानते हैं कि मुल्क मुश्किल हालात से गुजर रहा है। उसकी क्या वजूहात हैं वो भी हम जानते हैं। जिन हालात में 2018 में जो माशी हालात थे और जिन हालात में हुकूमत मिली गुज़िश्ता हुक्मरानों को, तो वो हालात मेरा ख्याल है इतने खौफनाक नहीं थे। मुल्क की मईशत जो है वो फिर भी एक अंदाज से चल रही थी और मुल्क में बहुत सारे काम हैं जो हो रहे थे। लेकिन कुछ हुआ ये कि एक ऐसी जमात जिसको मैं अब सियासी जमात नहीं समझती, क्योंकि वो एक ऐसी जमात बन गई है 9 मई के सानहे के बाद, 9 मई के अफसोसनाक वाक़े के बाद। पीटीआई जो है वो जलाओ घेराव की अलामत बन चुकी है। पीटीआई इंतशार की अलामत बन चुकी है। पीटीआई नफरत की अलामत बन चुकी है। पाकिस्तान में पीटीआई बदतहजीबी की अलामत बन चुकी है। पाकिस्तान में पीटीआई झूठ की अलामत बन चुकी है। पाकिस्तान में पीटीआई प्रोपेगेंडा की अलामत बन चुकी है और पोलराइजेशन की अलामत बन चुकी है। और ये सब कुछ ज्यादा अरसे में नहीं हुआ। ये हमने देखा कि 3.5 साल हुकूमत में जब विराजमान थे तो उस वक्त रवैयों से चीजें साबित हुई और नजर आईं। हमने रवैये देखे। हमने देखा कि एक वक्त का वजीर आजम जो है वो अपने आप को किसी बादशाह सलामत से कम ना समझता था। हमने देखा कि वो बादशाह सलामत बन के अपने ऑपोजिशन के लोगों को जेलों में डाल के खुशी महसूस करता था। हमने देखा कि उसने चुन चुन के इंतकामी कार्रवाई के नतीजे में और जबाबंदी के लिए अपने मुखालिफिन को जेलों के सलाखों के पीछे जिंदान में डाल दिया। ये तो हम सुना करते थे कि बड़े दौर में बादशाहों का रवैया रहा कि किसी ने अपने मुखालिफ को जेल में डाल दिया तख्त लेने के लिए। तो तख्त नशीनी का शौक जो है वो उनको नफरत की उस आग के अंदर भड़काता रहा कि वो नफरत जो है वो उन्होंने अपने वर्करों में, अपने कारकुनों के अंदर जो है वो नफरत की और फस्तायत की सियासत जो है उसको फरूग देने के लिए किरदार अदा किया। पाकिस्तान इन चीजों का मुतहम्मिल न था, न है, न हो सकता है। यह हम सब जानते हैं कि पाकिस्तान की जो जियोपॉलिटिकल और जियोग्राफिक हमारी जो एक लोकेशन है वो बहुत अहमियत की हामिल है। हम एक ऐसा मुल्क है कि एक तरफ हमारा दुश्मन भारत है, उससे हमारे बॉर्डर्स मिलते हैं। एक तरफ हमारे साथ मुख्तलिफ हमारे दोस्त ममालिक भी हैं, बॉर्डर्स हमारे चाइना के साथ मिलते हैं, ईरान के साथ मिलते हैं। तो एक तरफ हमारे पास कश्मीर का इतना बड़ा इशू, बर्निंग इशू हमारा है। और फिर हम ये जानते हैं कि अफगानिस्तान में अमन लाने के लिए पाकिस्तान का जो पॉजिटिव किरदार रहा, उसके अंदर अगर हम देखें तो हमारे दिफाई इदारों की लाजवाल कुर्बानियों का एक सिलसिला है। हजारों नहीं लाखों की तादाद में हमारे जवानों ने शहादतें पेश की और उसके अलावा उन्होंने जख्मी हुए और अपनी जानों के नजराने इस वतन अजीज के लिए पेश की। उन माओं को सुर्ख सलाम जिन्होंने
ऐसे कैप्टन शेर खान शहीद जैसे बेटों को जन्म दिया, तो ये तो हो नहीं सकता कि कोई मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी जो है वो कभी ऐसा सोच भी सके कि वो अपने फौजी जवानों के जो है मोन्यूमेंट्स को या उन शोहदा की बेतौकीरी करे। ये पाकिस्तानी मुहिब्बे वतन तो कभी नहीं सोच सकता, क्योंकि हम सब की रेड लाइन पाकिस्तान है। डिप्टी स्पीकर साहब, हम सब की रेड लाइन पाकिस्तान है, हर पाकिस्तानी की रेड लाइन पाकिस्तान है। और अगर कोई कहता है कि उसकी रेड लाइन उसकी पार्टी का लीडर है और पाकिस्तान को वो नुकसान पहुंचाता है ये कहकर, तो मेरा ख्याल है उसके ऊपर जो है भरपूर कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए। कोई गुंजाइश नहीं उसके लिए, कोई गुंजाइश नहीं है ऐसे किसी शख्स के लिए जो जीएचक्यू में जाके धावा बोले, हमलावर हो, जो जिना हाउस के अंदर जाके जलाओ घेराव करे, उसकी कोई गुंजाइश नहीं है पाकिस्तान में। हम वो ट्रेंड सेट नहीं होने देना चाहते, क्योंकि स्पीकर साहब, मैं तो उस पार्टी से ताल्लुक रखती हूं जिस पार्टी की अजीम लीडर, अजीम कायद शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने हमें टॉलरेंस सिखाई, इंक्लूसिविटी सिखाई। हम देखते हैं वो तकारीर शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा की, जब उन्होंने अदम एतमाद को किस ग्रेस के साथ, किस वजन के साथ, किस अच्छे अंदाज के साथ उन्होंने अदम एतमाद का सामना किया जब वो वजीर आजम थी। यही पार्लियामेंट था। अदम एतमाद के बाद जब इस पार्लियामेंट में आई तो उन्होंने अपनी तकरीर में उस वक्त के अपोजिशन को कहा कि ये एक मुश्किल एक्सरसाइज जरूर थी और ये ना होता तो अच्छा होता, लेकिन बिलाखिर उन्होंने कहा कि वो कामयाब हुई। लेकिन उन्होंने अपने उस वक्त के ऑपोजिशन से कहा कि आइए मिलकर पाकिस्तान की खिदमत करें, आइए मिलकर पाकिस्तान की मईशत में अपना किरदार अदा करें, आइए मिलकर पाकिस्तान का एक मस्बत पॉजिटिव चेहरा दुनिया को जाके दिखाएं। ये थी, सच वॉज द लीडरशिप ऑफ शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो। And that is how we learn tolerance from her, inclusivity from her, and respect, giving respect to the people, even if they belong from opposition. लेकिन ये जो नफरत की आग, ये जो नफरत के बीच पीटीआई बोकर गई है, इसके बहुत खौफनाक असरात हैं, इसके बहुत देरपा असरात हैं। इन्होंने सिर्फ वक्त हाजिर में ये तमाशा बर्पा करके मनफी सोच को जन्म नहीं दिया, इन्होंने वो रविश इख्तियार की है और नौजवानों को गुमराही के रास्ते में धकेला है। मैं समझती हूं ये वो नाकाबिले तलाफी नुकसान है जिसका अजाला नहीं हो सकता। इसलिए मैं दोबारा बहुत सख्त अल्फाज में इस चीज की मजम्मत करती हूं। पाकिस्तान इस चीज का मुतम्मिल नहीं है। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की शहादत हुई, हमारे कारकुनान के जज्बात जो है वो बहुत ज्यादा थे, हर आंख अश्कबार था। कोई पाकिस्तानी ऐसा नहीं जिसकी आंखें नम न हुई उस दिन जिस दिन शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की शहादत हुई। लेकिन जरदारी साहब ने नारा लगाया, पाकिस्तान खप्पे, क्योंकि हमें पाकिस्तान खप्पे खप्पे खप्पे, ये आज भी हम कहते हैं। अब हम बात करते हैं कि जब हम पाकिस्तान खप्पे का नारा लगाते हैं तो हमने किया क्या पाकिस्तान के लिए? तो हमारी तो तारीख रही। इसी साल हमने गोल्डन जुबली मनाई कॉन्स्टिट्यूशन की, तो पहली तो हमारी, मैं समझती हूँ फेदर इन द कैप जो कहते हैं, वो तो यही है कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद ने एक मुत्तफ़िका आइन दिया पाकिस्तान को। सिलसिला बहुत तवील है, बहुत सारे काम किए। लेकिन हम 2011 की बात करते हैं तो आसिफ अली जरदारी साहब जो है 2008 में प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान होते हुए उन्होंने तमाम इख्तियारात इस पार्लियामेंट को दिए, क्योंकि जब हम पार्लियामेंट की सुप्रीमेसी की बात करते हैं, पार्लियामेंट की अहमियत की बात करते हैं, पार्लियामेंट की वकार की बात करते हैं, क्योंकि पार्लियामेंट में अवाम के वो नुमाइंदगान जिनको अवाम अपने वोट की ताकत से चुनकर ये इख्तियार देती है कि वो इस पार्लियामेंट में आकर उनके मसाइल का हल तलाश करें, उनके लिए आसानियां पैदा करें और उनके लिए काविश करें, उसी पार्लियामेंट को जरदारी साहब ने बहैसियत सदर मुमलिकत इस पार्लियामेंट को तमाम इख्तियारात देकर ये साबित किया कि उनको अपनी जात की नहीं, उनको पाकिस्तान की फिक्र थी। और फिर ये सिलसिला ये हुआ कि 2011 में
रशिया में 2008 में रूस में जाके जरदारी साहब ने उस वक्त जब सदर मुमलिकत थे जाके वहां पे उन्होंने दौरा किया और रशिया के साथ बायलैटरल कोऑपरेशन को बढ़ाने के लिए कलीदी किरदार अदा किया। इंफ्रास्ट्रक्चर पे इन्वेस्टमेंट करने की बात की, एग्रीकल्चर सेक्टर को फरूग लाने की बात की और ये जो ट्रेड को बढ़ाने की। आज जो हम देख रहे हैं कि आज इतने सालों के बाद अब हमारे पास जो है वो रास्ते हमवार हो रहे हैं। आज हमारे पास खाम तेल रशिया से आ रहा है और हम उसको चाइनीज करेंसी में उसकी पेमेंट भी कर रहे हैं। आज हम बार्टर ट्रेड की तरफ जा रहे हैं। ये वो तमाम चीजें हैं जिनके ख्वाब जरदारी साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और उससे पहले शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने ये तमाम वो ख्वाब देखे और उस पर उन्होंने जद्दोजहद की, वो डायरेक्शन उन्होंने दी। उस डायरेक्शन पे आज मिलकर मुत्तफिका होकर तमाम सियासी जमातें जब एक प्लेटफॉर्म में बैठी हैं तो मिलकर काम करें और आप उसके समरात देख रहे हैं। ये होती है सोच, ये होता है नजरिया। आप देख रहे हैं कि एक तरफ सीपैक जो है जिसको पीटीआई ने हॉल्ट किया था, बंद करके रोक के रखा हुआ था, उस सीपैक में तेजी आ गई है। ये सीपैक इज द ब्रेन चाइल्ड ऑफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लीडरशिप, जिससे हम बलूचिस्तान के लोगों की मायूसियों को खत्म करने के लिए, उनके लिए मौके पैदा करने के लिए किरदार अदा करने का ख्वाब रखते हैं। फिर आपने देखा कि हम एक जानिब यूएसए के साथ अच्छे ट्रेड रिलेशंस, अपने इकोनॉमिक कोऑपरेशन और बायलैटरल रिलेशंस की बात कर रहे हैं। ये सब हमारे यंग फॉरेन मिनिस्टर जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी जिस खूबसूरत अंदाज में पाकिस्तान का एक मस्बत चेहरा, पॉजिटिव इमेज बिल्डिंग कर रहे हैं, ये उनका बहुत जबरदस्त किरदार है, बहुत बड़ा रोल है इसके अंदर। ये होती है सोच, ये होती है नजरिया, इसको कहते हैं सियासत, कि आप दुनिया भर के लिए अपना एक अच्छा इमेज अपना बिल्ड करें कि दुनिया आपकी सुन सके, आप उनके साथ बात कर सके, आप बातचीत के जरिए मसाइल का हल पैदा कर सके। और ये तमाम चीजें जो है आप देख रहे हैं कि इस वक्त के फॉरेन मिनिस्टर जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी ने अपनी बेपनाह काविशों के साथ, चाहे वो चीन हो, चाहे वो रूस हो, चाहे वो यूएसए हो, चाहे वो दुनिया भर के बेशुमार ममालिक हैं जहां पे पाकिस्तानी स्टूडेंट्स के लिए स्कॉलरशिप को इंक्रीज किया गया, 200% स्कॉलरशिप को बेशुमार ममालिक के साथ मिलकर इंक्रीज किया गया ताकि हमारे नौजवानों को मौका दिया जाए, वो बैरून मुल्क जाकर वहां पे तालीम भी हासिल कर सके और जदीद तालीम हासिल करके इस मुल्क में आके डिलीवर कर सके और सर्व कर सके इस मुल्क को। ये सोच के तहत हम आगे बढ़ना चाह रहे हैं। और एक थी सोच, एक वो सोच थी जिसने 3.5 साल एक नासूर की तरह, एक कैंसर की तरह हमें रोक के रखा, हमें आगे बढ़ने नहीं दिया। एक वो सोच थी जिसने 3.5 साल काबिज होके इस मुल्क में न सिर्फ नफरत की सियासत के बीज बोए, बल्कि उस सोच ने दुनिया भर में ये कहा, चिल्ला चिल्ला कर ये कहा, हर फोरम पे जाकर कहा कि जनाब पाकिस्तान तो एक करप्ट मुल्क है, यहां तो करप्शन उरूज पे है। तो स्पीकर साहब मुझे बताइए कि ये कैसे मुमकिन है कि एक मुल्क का वजीर आजम खुद खड़ा होकर अपने ऐवान में दुनिया भर में हर फोरम पे जाकर कहे कि पाकिस्तान में करप्शन बहुत है और ये करप्ट मुल्क है। कौन इन्वेस्टमेंट करेगा? कैसे आप इन्वेस्टमेंट लेकर आएंगे? तो अगर ब्रेनलेस लोग, आई एम सॉरी टू से दैट, बट अगर ब्रेनलेस लोग, वो लोग जिनका जहन जो है वो इतना कुंद जहन हो कि वो अपने पैरों पे खुद कुल्हाड़ी मारने के चैंपियंस बन जाएं, वो अपने अल्फाज से, अपने झूठ से, अपने प्रोपेगेंडा से अपने मुल्क का नुकसान पहुंचाएं, ऐसे लोगों की तो दुनिया में किसी भी पार्लियामेंट में कोई जगह नहीं होती। स्पीकर साहब, हमारे फॉरेन मिनिस्टर ने हालिया दौरे में भारत के अंदर जाकर कहा कि कश्मीर में जुल्म जो कर रहा है वो बुचर ऑफ गुजरात कर रहा है। मोदी द बुचर ऑफ गुजरात। पाकिस्तान में जो इंसर्जेंसी होती है, कुलभूषण यादव का क्या काम है कि वह पाकिस्तान में आके इंसर्जेंसी करके जाए? ये बातें ललकारी गई, एक शेर की तरह धाड़ के आया बिलावल भुट्टो जरदारी, और वो भी भारत में जाकर उनकी सरजमीन में खड़े होकर उन्होंने कहा, और उन्होंने कहा कि जी पाकिस्तान इस चीज को टॉलरेट नहीं करेगा।
ہمیں تو دو پروپیگنڈا کا سامنا ہے ڈپٹی اسپیکر صاحب، ہمیں دو پروپیگنڈا کا سامنا ہے، ایک انٹرنل ایک ایکسٹرنل۔ انٹرنل تو جو کام پی ٹی آئی کی قیادت نے کیا ہے پروپیگنڈا کی مشین بن کر، ایک وہ پروپیگنڈا ہے، دوسرا پروپیگنڈا جو بھارت کرتا ہے پاکستان کے خلاف پوری دنیا میں جا کے پاکستان از اے وکٹم آف ٹیررزم۔ ہم دہشت گردی سے متاثر رہے ہیں، ہمارے لوگوں نے اپنی قیمتی جانوں کی قربانیاں دی ہیں، ہم نے روپے کی صورت میں، اکانومی کی صورت میں اور جانی مالی طور پہ ہر لیول پہ ہمارا نقصان ہوا ہے، ہم نے قربانیاں دی ہیں۔ اس کے باوجود دنیا بھر میں جا کے بھارت پاکستان کے خلاف ایک نیگیٹو پروپیگنڈا کرتا ہے، اس نیگیٹو پروپیگنڈے کا منہ توڑ جواب ہمارے فورن منسٹر نے دنیا بھر کے ہر فورم میں جا کر دیا ہے۔ اسے کہتے ہیں لیڈرشپ، اسے کہتے ہیں محب وطنی، اسے کہتے ہیں اپنے ملک سے محبت، اسے کہتے ہیں اپنے ملک کے لیے جذبہ، اور اسے کہتے ہیں پیٹریوٹزم۔ اور بائی ڈیفالٹ ہم سب پاکستانی ہم بہت پیٹریوٹک ہیں، ہم پیدا ہی ایسے پیٹریوٹک ہوئے ہیں، بائی برتھ ہم پیٹریوٹک ہیں۔ سبز ہلالی پرچم جو ہے یہ جہاں پر نظر آتا ہے ہمارے جذبات جو ہے وہ ابھرتے ہیں، تو ہمیں اپنے وطن عزیز سے جو محبت ہے اس کی تو مثال نہیں ملتی۔ لیکن اسپیکر صاحب دوسری جانب 3.5 سال یہاں پہ جو شخص براجمان تھا وہ کہتا تھا کہ مودی کے پاس کشمیر کے مسئلے کا حل ہے۔ تو پھر آپ مجھے بتائیے کہ کیا ایسے لوگوں کی جگہ پارلیمنٹ میں ہونی چاہیے؟ ہرگز نہیں ہونی چاہیے۔ ہم تو کہتے ہیں کہ ڈیموکریسی از دا گورنمنٹ آف دا پیپل فار دا پیپل بائی دا پیپل اینڈ دس از دا ڈیفینیشن آف ڈیموکریسی بائی اینی مینس۔ لیکن ڈیموکریسی میں جھوٹ نہیں ہوتا۔ بہت ویسٹ کی ڈیموکریسی کی اگزامپلز یہاں پہ للکار کے دی جاتی تھیں، او جی میں نے تو جتنا ویسٹ دیکھا ہے دنیا نے نہیں دیکھا، میں تو بڑا کرکٹ کھیل کے آیا ہوں۔ اسپیکر صاحب دنیا کے 92 کے بعد بے شمار ممالک نے ورلڈ کپ جیتے، کسی نے اپنے ملک کا اتنا ستیہ ناش نہیں کیا جو اس ایک شخص نے کیا ہے۔ بڑے ملکوں نے ورلڈ کپ جیتے، بڑے ملکوں کے کپتان آئے، کسی نے اپنے ملک کو اتنا نہیں ستایا نہیں رلایا جو انہوں نے رلایا۔ قرضوں کے بوجھ تلے دبا کے 24,000 ارب کا قرضہ جو ہے وہ 55,000 ارب پہ کرنے والے کہتے تھے کہ ہم IMF کے کچکول کو توڑ دیں گے۔ اسپیکر صاحب یہ مشکل وقت ہے، مشکل وقت ہے، چیلنجنگ ٹائم ہے، وی ڈو اگری اٹس اے ٹائم آف اکنامک کرائسس۔ ہم نے اس کے اوپر مل کر کام کرنا ہے اور بہت ایفیکٹولی چیزیں چل رہی ہیں۔ ہمیں عادت تھی شاید کچھ عرصے سے بیساکھیوں کے سہارے پہ چلنے کی، اب بیساکھیوں کو پھینک کے جب چل رہے ہیں تو جسٹ لائک اے ٹوڈلر اسٹارٹس واکنگ، شروع میں وہ گرتا بھی ہے، لڑکھڑاتا بھی ہے، گرتا ہے پھر اٹھتا ہے پھر سنبھلتا ہے۔ اسی طرح پاکستان کی معیشت بھی شاید گریں گے شاید اٹھیں گے سنبھلیں گے، لیکن جب اٹھ کے کھڑے ہوں گے تو پھر اس کے بعد چھوٹا بھائی بڑے بھائیوں کو، بڑا بھائی چھوٹے بھائیوں کو بھی ہاتھ پکڑ کے چلنا سکھاتا ہے۔ انشاءاللہ پاکستان اس مقام پہ پہنچے گا کہ ہم اوروں کو بھی اپنے ساتھ چلانے میں کردار ادا کریں گے۔ So this is the level of hope and optimism that we need to have. ہمیں ہوپلیس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، وی ہیو انف ریسورسز۔ ہاں ہمارے پاس پولیٹیکل ول ہونی چاہیے، ہمارے پاس ایک ڈائریکشن ہونی چاہیے، ہمارے پاس یہ نہیں ہونا چاہیے کہ آج ایک حکومت ہے تو وہ آ کے دوسری حکومت کو بلیم گیم کر کے وکٹمائز کر کے اس کی تمام پالیسیز کے اوپر پانی پھیر کے جو ہے ملک کو 100 سال پیچھے دھکیلنے کی کوشش کرے۔ اسپیکر صاحب پھر میں آپ کو لے کر آتی ہوں ایک اہم معاملے کے، ہم ایگریکلچر کی بات کر رہے تھے۔ ایگریکلچر آف کورس پاکستان از این ایگرو بیسڈ اکانومی، ہمیں ایگریکلچر کے اوپر بہت فوکس کرنے کی ضرورت ہے۔ بہت اچھی بات ہے کہ ایگزمپشن آف کسٹم ڈیوٹیز جو ہوئی ہے وہ امپورٹ آف سیڈز کے اوپر ہوئی ہے، یہ ایک بہت یہ اس قسم کی ہمیں انیشیٹوز دینے کی ضرورت ہے اپنے زراعت کے شعبے میں، اپنے زرعی شعبے میں، تاکہ ہم ایگریکلچر، کیونکہ پاکستان میں جو فوڈ انسیکیورٹی ہے اس کا بہت بڑا خدشہ ہے اور یہ دنیا بھر میں ہے۔ اچھا اس کی اب وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ کلائمیٹ چینج ہے۔ اب ہم کلائمیٹ چینج کی بات کرتے ہیں تو کلائمیٹ چینج کی جب بات ہوتی ہے پھر اگین مجھے یہ کہنا پڑتا ہے، ناٹ دیٹ آئی صرف اس لیے نہیں کہہ رہی ہوں کہ میرا تعلق پیپلز پارٹی سے ہے، یہ ایک حقیقت ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت اور ہماری کلائمیٹ چینج کی منسٹر کی ایفیکٹو سوچ اور نظریے کی وجہ سے ہم نے دیکھا کہ COP 27 میں لاس اینڈ ڈیمیج فنڈ کی جو پالیسی ہے اس کے اوپر بہت خاطر خواہ پیش رفت ہوئی ہے۔ یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو مثبت جو ہے راستے میں ہمیں لے کر جاتی ہیں۔
ہمیں فوڈ ریکوری فنڈز کی ابھی بھی ضرورت ہے، سندھ میں بہت زیادہ ضرورت ہے۔ یہ وہ تمام چیزیں ہیں کیونکہ ہمیں پتہ ہے فلڈ ریکوری فنڈز کی ہمیں بہت زیادہ ضرورت ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ سندھ کی ولنریبلٹی بہت زیادہ ہے۔ گزشتہ سال جو سیلابی صورتحال رہی، اس سیلابی صورتحال کے اندر صوبہ سندھ بہت شدید طور پہ جو ہے وہ متاثر رہا۔ ہمیں پتہ ہے خیرپور کی ہماری ڈیٹ پام کی پوری فصل تباہ ہو گئی۔ ابھی یہاں سے ہمارے ممبر فرام نوشہرہ فیروز جو ہے انہوں نے تقریر کی اور انہوں نے بتایا کہ کس قدر جو ہے ہمارا نوشہرہ فیروز کا پورا ڈسٹرکٹ جو ہے وہ متاثر رہا، میرپور خاص متاثر رہا اور مختلف دادو متاثر رہا۔ اور اب جو حالیہ یہ بپر جوائے کی وجہ سے جو اثرات ہوئے ہیں ٹھٹا، سجاول اور بدین میں اور کوسٹل بیلٹ میں سندھ کے، یہ تمام وہ میں سمجھتی ہوں مسائل ہیں جو کہ ہم دیکھتے ہیں لیکن ان کو حل کرنے کی ضرورت ہے۔ لیکن ساتھ ہی میں سمجھتی ہوں کہ جس قدر موسمیاتی تبدیلی کے اثرات تیزی سے خوفناک انداز میں پھیلتے جا رہے ہیں اور ہر سال ان کی شدت میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے we need to have plans, we need to have short term plans, we need to have long term plans اور اس کے لیے اس وقت منسٹری آف کلائمیٹ چینج ایفیکٹولی کام کر رہی ہے۔ بٹ میں پھر آپ سے یہی کہتی ہوں کہ یہ صرف ایفرٹ پالیسی میکنگ کی حد تک تو ہم اپنا انپٹ دے سکتے ہیں، لیکن آگے اس کو کنٹرول کرنے کے لیے، ان چیزوں کو کنٹین کرنے کے لیے، اس کے لیے ہمیں درکار ہے فنڈز، اس کے لیے ہمیں فنڈز درکار ہیں اور وہ فنڈز جو ہے وہ ڈیفینیٹلی منسٹری اپنی کیپیسٹی میں تو نہیں کریٹ کر سکتی، لیکن ہم دوبارہ جو ہے میں سمجھتی ہوں اور مجھے اس چیز پہ آئی فرملی بلیو کہ گورنمنٹ جو ہے اس کی پوری فوکس بھی ہے، اس کی کوششیں بھی ہیں کہ ہم ان تمام نقصانات سے باہر نکلنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ اسپیکر صاحب پھر میں دیکھیں آپ ابھی ہم یہ جو تمام گفتگو کر رہے تھے، ہم نے دیکھا کہ جو ہمارے پاس آئی ٹی کا سیکٹر ہے، شعبہ آئی ٹی کا جو ہمارا شعبہ ہے، یہ دنیا میں بہت تیزی سے آئی ٹی بیسڈ اکانومی جو ہے اس کے اوپر بات ہو رہی ہے، سٹارٹ اپس جو ہے اس کے اوپر فوکس کیا جا رہا ہے اور دنیا بہت تیزی سے آئی ٹی ایکسپورٹس کی طرف انکریج کر رہی ہے اپنے نوجوانوں کو۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ پاکستان میں گزشتہ 5-6 سالوں میں جو ہیٹ پالیٹکس ہوئی ہے، جو سوشل میڈیا کا ایک غلط خوفناک استعمال ہوا ہے، اس کی روک تھام نہیں ہو سکی۔ اس کی روک تھام کی شدید ضرورت ہے کیونکہ ہم اپنے نوجوانوں کے اندر جو نفرت اور پولرائزیشن ہم نہیں کر رہے، یہ وہ جماعت کر کے گئی جو اس پارلیمنٹ میں آج نہیں ہے، یہ وہ نفرت کے بیج بونے والے جو اس پارلیمنٹ میں آج ان کی شاید کوئی جگہ بچی بھی نہیں، بلکہ میں سمجھتی ہوں سیاست میں نہیں بچی۔ جو ان کے ترانے گاتے تھے، جو ان کے گانے گاتے تھے، انہوں نے بھی ان کا ساتھ چھوڑ دیا، جو 20-20 سال ان کے ساتھ ان کے فین کلب کا حصہ تھے، ان لوگوں نے بھی ساتھ چھوڑ دیا مسٹر یو ٹرن کا۔ دیٹس واٹ آئی کال ہم۔ یہاں کھڑے ہو کر کہنا کہ جی سائفر، پھر اس کے بعد سائفر کے بعد کہنا ہو جی نہیں وہ تو میں نے خواب دیکھا تھا، پھر اس کے بعد کہنا جی یہ تو اندرونی سازش ہے، پھر بیرونی سازش ہے، پھر پہلے امپائر کی انگلی، پھر اس کے بعد 1 پیج، پھر 1 پیج کے بعد نیوٹرل، پھر کہنا جی نیوٹرل تو جانور ہوتا ہے، پھر کہنا جی فلاں جنرل جو ہے وہ میرے خلاف سازش کر رہا ہے، اور آج کل کہہ رہے ہیں کہ جی وہ تو میرے کان میں کسی نے سرگوشی کی تھی، مجھے تو یاد ہی نہیں کس نے مجھے کہہ دیا اور میں نے بھی یہ بات آگے کر دی۔ تو قتل کے منصوبے کی ذمہ آپ ڈال رہے ہیں، آپ جو ہے بڑے بڑے افسران کے اوپر، حاضر سروس افسروں کے اوپر آپ جھوٹے الزامات ڈال رہے ہیں، اس قسم کے من گھڑت پروپیگنڈا سے نوجوانوں کے اندر اپنے دفاعی اداروں کے خلاف نفرت کے بیج بول رہے ہیں، اپنے سیاست دانوں کے خلاف نفرت کے بیج بول رہے ہیں۔ تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ تمام وہ خوفناک چیزیں ہیں جس سے ہمیں اپنے نوجوانوں کو باہر نکالنا، اور ہم کیسے نکالیں گے؟ اس نے تو گند کر لی، اس نے تو جو کرنا تھا، اس نے نوجوانوں کی ذہن سازی بہت نیگیٹو منفی ذہن سازی کر دی، نوجوانوں کو بدتمیزی کی روش سکھا دی، بد تہذیبی کی روش سکھا دی، کسی کی زبان سے، پی ٹی آئی کے لوگوں کی زبان سے دوسرے لوگوں کی تو عزتیں بھی محفوظ نہیں ہیں۔ اور سب سے افسوس کی بات اور دکھ کی بات یہ ہے کہ زبان بدتمیزی تو ہے لیکن ساتھ میں جھوٹ بہت ہے۔ اتنا جھوٹ بولو، یہ ہٹلر کی فلسفی تھی، ہٹلر کا جو وزیر تھا اس کا جو ہے وہ ماننا تھا، وہ یہ سوچتا تھا کہ اتنا جھوٹ بولو کہ جھوٹ سچ لگنے لگ جائے، لیکن جھوٹ کی آخر پکڑ ہوتی ہے، جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے۔
اور جب جھوٹ بے نقاب ہوتا ہے تو پھر اس کے بعد سوائے شرمندگی کے اور کچھ نہیں بچتا۔ اسپیکر صاحب، میں اس لیے سمجھتی ہوں کہ نوجوانوں کے لیے ہمیں آئی ٹی ایکسپورٹس کو بوسٹ کرنے کی ضرورت ہے، آئی ٹی ایجوکیشن کو امپروو کرنے کی ضرورت ہے، اور جو ایک اکیڈمک گیپ ہے آئی ٹی کی ایجوکیشن میں ہمارے پاکستان میں اور بیرون ملک میں، کیونکہ جب ہمارے گریجویٹس آئی ٹی کے پڑھ کے نکلتے ہیں اپنے یونیورسٹیز سے تو آگے اتنی دنیا بھر کے ساتھ ان کا جو کمپٹیشن ہے اس میں ان کو دقت کا سامنا ہوتا ہے، کیونکہ دیر از اے گیپ، اکیڈمک ایک گیپ ہے، اس گیپ کو ہمیں فل کرنا ہے اور اپنے بچوں کو، نوجوانوں کو آئی ٹی کی جدید تعلیم سے جو ہے وہ ہمیں ان کے لیے اپرچونٹیز کریٹ کرنی ہے۔ آئی ٹی یونیورسٹیز ہمارا بہت بڑا فوکس ہونا چاہیے، اور میں شہر کراچی کی آبادی کے تناسب سے میں چاہتی ہوں کہ کراچی شہر کے اندر آئی ٹی کے زیادہ سے زیادہ یونیورسٹیز کا قیام ہو اور نوجوانوں کے لیے اپرچونٹیز آئی ٹی کی ہم کریٹ کریں۔ آئی ٹی انڈسٹریز اور آئی ٹی پارکس، جو ہمارے کراچی میں آئی ٹی پارک کا افتتاح ہوا ہے، اس کی سنگ بنیاد رکھی گئی ہے، اس میں تیزی آنی چاہیے، اس کے اوپر پیسہ انویسٹ کرنا چاہیے۔ اینڈ اسپیکر صاحب، آئی نو آپ مجھے شاید کہیں گے کہ میں ذرا اسپیچ کو وائنڈ اپ کروں، سو بیفور دیٹ آئی جسٹ وائنڈ اٹ اپ مائی سیلف۔ میں جسٹ ون مور منٹ آئی وانٹ ٹو ٹیک، اینڈ آئی جسٹ وانٹ ٹو ایڈ دیٹ کراچی کا بنیادی ایک اور مسئلہ ہے، اور وہ مسئلہ کراچی کے پانی کا مسئلہ ہے، ڈرنکنگ واٹر کا مسئلہ ہے۔ تو وہ بہت بڑا مسئلہ ہے جس کے اوپر اس بجٹ میں پیسہ مختص کیا گیا ہے، اور مجھے خوشی ہوئی جان کے کہ اس دن جب فائنانس منسٹر نے بجٹ میں تجویز پیش کی، اور بجٹ میں جب انہوں نے کراچی کے منصوبے کو لے کر، کیونکہ یہ بلاول بھٹو صاحب نے کراچی میں حالیہ دنوں میں اس بات پہ نشاندہی کی تھی کہ کراچی کے پانی کا مسئلہ حل ہونا بہت ضروری ہے، تو اس پہ وزیر اعظم صاحب نے بلکہ فائنانس منسٹر کو یہ تک کہا کہ اس میں اگر سرکار ہے تو اس میں کوئی ہچکچاہٹ نہیں ہونی چاہیے، اور میں امید کرتی ہوں، میں یقین کرتی ہوں کہ اس کو ٹرو اسپرٹس میں اس بات کو لیا جائے گا، پانی کا مسئلہ کراچی کا حل کرنا، اور پھر کہ الیکٹریسٹی کے حوالے سے کراچی میں جو لوڈ شیڈنگ کا بحران ہے، بہت شدید بحران اختیار ہوا ہے، اس بحران سے عام عوام کو بہت مشکلات ہیں، اس لیے کہ الیکٹریسٹی کو